बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। प्यारे अल्लाह पाक, हमारे प्यारे अल्लाह ताला जी, आपको वास्ता देकर पाक परवरदिगार आपके प्यारों का, आपके अंबिया कराम का वास्ता, आपको वास्ता सहाबाए कराम का, आपको वास्ता नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की रहीमी और करीमी का, जो अपनी उम्मत पर वो शफ़क़त और मोहब्बत फरमाते हैं, हमारे प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। या अल्लाह पाक, पाकिस्तान इस वक्त अंगार वादी बना हुआ है। या अल्लाह, जो कुछ मुल्क पाकिस्तान में हो रहा है आप सब जानते हैं। या इलाहुल आलमीना, या अहकमुल हाकिमीना, या रब्बी, या रब्बुल इज़्ज़त। या अल्लाह, आज शब बारात है। या अल्लाह, अल्लाह ताला जी, मोमिनों के लिए आज की रात जो है आपकी बेहद्दो हिसाब बख्शिश और मग़फ़िरत वाली रात है। आपने इस रात की फजीलत रखी है। या अल्लाह, ए पाक परवरदिगार, ए तकदीरों को बदलने वाले, ए पाक अल्लाह, ए सोने अल्लाह, हकीर मस्कीन फ़कीर अपने मुल्क की हकीकी आज़ादी की आपसे भीख मांगती है। भीख अता फरमा दीजिए अपने प्यारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालैनी पाक का सदका करके। सैयदा फ़ातिमा तो ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की चादर ततहीर का वास्ता, सैयदा ज़ैनब बिन्नत मौला अली करमुल्लाह वजहू अलैहिस्सलाम की उस पुरानी चादर का वास्ता, मुबारक चादर के एक तार का वास्ता जो करबला के मैदान में वो ओढ़े हुए थी अपने प्यारे और मुबारक सर पर। या रब्बुल आलमीना, हमारे मुल्क में जो हुक्मरानों का राज है वो यजीद सिफ्त हैं, वो फ़िरऔन सिफ्त हैं। पाक परवरदिगार, अवाम पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा सताया जा रहा है। या अल्लाह, हमारे मुल्क से इन ज़ालिम हुक्मरानों का ख़ात्मा फरमा दे। या अल्लाह, ए पाक परवरदिगार, जो हमारे लीडर इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, या अल्लाह पाक आप पे भरोसा किए हुए हैं, उन्होंने हमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का मतलब समझाया। उन्होंने हमें बताया कि ए अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। पाक परवरदिगार, ए अल्लाह, ए पाक अल्लाह, तेरा वो प्यारा बंदा, तेरा वो महबूब बंदा इस वक्त काल कोठरी में पड़ा हुआ है। या अल्लाह, वो नामुस रिसालत का मुकदमा लड़ने वाला, अक़वाम मुत्तहिदा में जाकर हमारे प्यारे और पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का, सच्ची मोहब्बत का सबूत देने वाला। या अल्लाह, आजिज़ी वाला, सादगी वाला। या अल्लाह, ए पाक परवरदिगार, हमारे लीडर पर रहम फरमा, उनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, उनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, बुशरा बीबी जान की हिफाजत फरमाना पाक परवरदिगार। या अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह पाक जी, आज की रात अल्लाह, अगर हमारी तकदीर में जो यही जालिम चोर उचक्के लिखे हैं तो ए पाक परवरदिगार, मस्कीन की दुआ के सदके, या अल्लाह, तमाम पाकिस्तानी माँओं बहनों बेटियों की दुआ के सदके, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की दुआओं के सदके, अल्लाह, अगर हमारी तकदीर में ये जालिम है तो हमारी तकदीर बदल दे अपनी रहमत से, क्योंकि तू दुआओं से, इल्तिजाओं से तकदीर बदल देता है। अल्लाह पाक जी, 75 साल से इन जालिमों का जो राज रहा है इस पाकिस्तान पर, या अल्लाह पाक, इंसानी हुकूक की जो यहाँ पे तज़लील हो रही है, पाक परवरदिगार, किसी भी माशरे में ऐसा नहीं होता जो हमारे साथ हो रहा है। पाक परवरदिगार, आपके सिवा हमारा कोई सहारा और कोई आसरा नहीं है। या अल्लाह, आप जानते हैं कि ये हुक्मरान जाली मैंडेट से आए हैं। या अल्लाह पाक, या अल्लाह पाक, हमें तहरीके इंसाफ को उनका मैंडेट वापस मिल जाए। या अल्लाह पाक, मैंडेट वापस मिल जाए। या अल्लाह पाक, हमारा मैंडेट हमें वापस मिल जाए। या अल्लाह, ये बहुत मकरू तदबीरें कर रहे हैं ए अल्लाह, जबकि हम कहते हैं वल्लाहु खैरुल माकिरीन, आपसे बढ़कर बेहतर तदबीर करने वाला और कोई नहीं, आपसे बढ़कर
اور رحم فرمانے والا کوئی نہیں۔ اللہ پاک جی عمران ریاض کی حفاظت فرمانا، یا اللہ عمران ریاض کی حفاظت فرمانا، یا اللہ وہ بخیر و عافیت اپنے گھر آ جائے۔ یا اللہ پاک میرے ملک پاکستان کے ہر نوجوان کی حفاظت فرمانا، ہر بزرگ کی حفاظت فرمانا، ہر بھائی کی حفاظت فرمانا۔ یا اللہ پاک ماؤں بہنوں بیٹیوں کی حفاظت فرمانا۔ یا اللہ ہمارے ملک سے ظلم، وحشت، جبر، بربریت، درندگی کا خاتمہ فرما دو۔ یا اللہ پاک ہمارے ملک میں پاکستان میں عورتوں کی جو بے حرمتی ہو رہی ہے، یا اللہ پاک جو عورتوں پر ظلم اور ستم ڈھائے جا رہے ہیں، یا اللہ پاک پیارے پاک اللہ تعالیٰ جی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی پاک دامنی کا واسطہ، یا اللہ پاک ہمارے ملک کی عورتوں کی عزت کو محفوظ فرما دے۔ یا اللہ ہے پاک پروردگار اپنی رحمت سے، یا اللہ اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، اللہ تعالیٰ جی ہمارا آپ کے سوا کوئی نہیں، پاک پروردگار اپنے فضل سے، اپنے کرم سے یا اللہ ہمیں حقیقی آزادی عطا کر دو۔ یا اللہ ہمیں حقیقی آزادی عطا فرما دو۔ یا اللہ پاک جتنے بھی ہمارے ملک کے، جتنے بھی ہمارے پیارے ہم وطن جتنے بھی جیلوں میں زندان میں پڑے ہوئے ہیں، وہ جلد از جلد بخیر و عافیت اپنے گھروں کو آ جائیں۔ تمام خواتین، تمام نوجوان، اللہ جتنے بھی رجیم چینج کے بعد شہید ہوئے ہیں، یا اللہ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمانا، اور ان کو دین دنیا آخرت میں بے حد و حساب اجر عطا فرمانا۔ ارشد شریف بھیا ذل شاہ، یا اللہ ذل شاہ کا روزہ تھا شب برات کا، جس دن اس کو مار دیا گیا، یا اللہ جتنے بھی مار دیے گئے، یا اللہ ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ پاک پروردگار ہم اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، یا اللہ پاک ہم اس ملک میں شریعت کے مطابق، قرآن و سنت کے مطابق فیصلے چاہتے ہیں۔ یا اللہ ہم اپنے پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کی ختم نبوت اور ناموس رسالت کے معاملے میں بہت حساس ہیں۔ اللہ یا رب العالمین ہے پاک پروردگار اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرما دیں، یا اللہ ہماری مدد فرما دیں، پاک پروردگار ہماری مدد فرما دیں۔ یا اللہ ہمیں ان ظالموں سے نجات دلا دیں، اللہ میاں ہمیں ان ظالموں سے نجات عطا فرما دیں۔ یا اللہ ان کو فرعون کی طرح غرق کر دیں، ان کو نمرود کی طرح ان کے دماغوں میں بھی مچھر گھسا دیں، یا اللہ پاک ان کو وہ بیماریاں لگا دیں۔ یا اللہ پاک جو دوزخ وہ کیڑے اور بچھو ان کے جسموں میں ڈال دیں جو دوزخ کے اور قبر کے بچھو، کیڑے اور سانپ ہیں، یا اللہ ان کی کمریں ٹوٹ جائیں، ان کے ہاتھ ٹوٹ جائیں ان ظالموں کے۔ یا اللہ ہے اللہ پاک پروردگار سیدھا راستہ عطا فرما، یا اللہ اپنی رضا والا راستہ عطا فرما، یا اللہ نیکیوں والی زندگی عطا فرمانا، ایمان والی زندگی عطا فرمانا، سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق مرحمت فرمانا۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو نیک بننے کی توفیق مرحمت فرمانا، یا اللہ عذاب قبر سے بچانا، یا اللہ ناگہانی موت سے بچانا، یا اللہ قبر کے سوالات آسان فرما دینا، روز قیامت یا اللہ پاک اپنی رحمت کے سائے میں اپنے پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کی مبارک چادر کے سائے میں اٹھانا۔ یا الہ العالمین، یا احکم الحاکمین، آپ کے سوا ہمارا کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ جی ملک پاکستان کی آزادی، حقیقی آزادی کی بھیک آپ سے مانگتے ہیں، اور اپنے اسیروں کی رہائی کی بھیک مانگتے ہیں، اور اپنے شہداء کے لواحقین کے لیے ان کے صبر کی بھیک مانگتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے لیڈر عمران احمد خان نیازی رحمۃ اللہ تعالیٰ عنہ کی جلد از جلد رہائی کی بھیک مانگتے ہیں، عمران ریاض کی رہائی کی بھیک، حسان نیازی جہاں بھی ہے بخیر و عافیت آ جائے جتنے بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ جی پاک پروردگار ہمارے پیارے اللہ ان ظالموں کا خاتمہ ہو، اور اللہ تعالیٰ پاکستان صحیح معنوں میں ایک اسلامی مدینہ طیبہ کی ریاست کی عکاسی کرنے والا ملک بن جائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین یا الہ العالمین، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین۔